अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। प्यारी माँ दुआ करो मैं जल्द बड़ा हो जाऊं। आपने अक्सर मुशाहिदा किया होगा कि जब कोई बच्चा खाना नहीं खा रहा होता तो उसे लालच दिया जाता है कि खाओगे नहीं तो बड़े कैसे होगे, और वो जल्द बड़े होने की ख्वाहिश में खाना शुरू कर देता है। बचपन में वो ज़्यादा दूध इसलिए पीता है कि जल्दी जल्दी बड़ा हो जाए। वो मासूम है, अभी उसे शुक्र अदा करने का शऊर नहीं कि बचपन कितनी बड़ी नेमत है, लेकिन फिर भी वो अपनी इस हालत से गैर मुतमईन है और इसे जल्द बदलना चाहता है। बचपन में मुझे याद है मेरा फेवरेट सॉन्ग हुआ करता था, जब हम जवां होंगे जाने कहाँ होंगे। बड़ा शौक़ था जल्दी बड़े होने का। जब इंसान बड़ा हो जाता है, जिम्मेदारियाँ बढ़ती हैं, तो वो सारी ख्वाहिशात और दुआएं भूल जाता है जो उसने बड़े होने के लिए की थी, और अपनी इस हालत पर अदम इत्मीनान करते हुए नाशुक्री की तरफ लौटता है। नौशी गिलानी का ये शेर मुलाहिजा फरमाएं, कोई मुझको मेरा भरपूर सरापा ला दे, मेरा बचपन मेरे जुगनू मेरी गुड़िया ला दे। इसी तरह बुढ़ापे में जवानी को याद करता है। अलगर्ज इंसान हर हाल में नाशुक्रा है, और इस बात की अथेंटिसिटी पर अल्लाह पाक ने अपनी मोहर तस्दीक सबत फरमा दी, ये इरशाद फरमाते हुए, इन्नल इंसान अले रब्बिही लकनूद, बेशक इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। हमें चाहिए कि अपने रोज़मर्रा मामलात में अपने साथ भलाई करने वालों का भी शुक्रिया अदा करें, क्योंकि तिरमिज़ी शरीफ की हदीस नंबर 1955 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने लोगों का शुक्रिया अदा न किया उसने अल्लाह पाक का भी शुक्रिया अदा नहीं किया। हदीस पाक है, अल्लाह ताला जिस शख्स से भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता फरमा देता है। लिहाजा दीनी और फ़िक़ही मसाइल से आगाही पर भी अल्लाह पाक का शुक्रगुजार रहना चाहिए। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 705 में हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाबत की सूरत में क्या करते थे? क्या सोने से पहले गुस्ल फरमाते थे या गुस्ल से पहले सो जाते थे? उन्होंने जवाब दिया, आप ये सब कर लेते थे। बसा औकात नहा कर सोते और बसा औकात वज़ू करके सो जाते। मैंने कहा, अल्लाह ताला का शुक्र है जिसने दीन के मामले में वुसअत रखी है। शुक्र ज़ुबान और दिल से अदा किया जाता है, और इसकी अदायगी के लिए शऊर की मनाज़िल तय करना लाजमी है। मसनद अहमद की हदीस नंबर 13253 में आका अलैहिस्सलाम का फरमान मुबारक है, हर बच्चा फितरत यानी दीन इस्लाम पर पैदा होता है, यहाँ तक कि उसकी ज़ुबान उसकी तरफ से वजाहत करना शुरू कर दे, और जब ऐसा होता है तो फिर पता चलता है कि वो शुक्रगुजार मुसलमान है या नाशुक्रा काफिर। लाजिम है कि बंदा मोमिन दिल से अल्लाह पाक का शुक्रगुजार हो। चुनाचे तिरमिज़ी शरीफ की हदीस नंबर 3094 में आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बेहतरीन माल ये है कि आदमी के पास अल्लाह को याद करने वाली ज़ुबान हो, शुक्रगुजार दिल हो, और उसकी बीवी ऐसी मोमिना औरत हो जो उसके ईमान को पुख्ता तर बनाने में मददगार हो। यहाँ शुक्रगुजार दिल से मुराद है, दिल नु नमाज पढ़ाइयो नाही की होया जे नीति हूँ। हज़रात ग्रामी, अब औरतों से ज़रा माजरत के साथ, क्योंकि वो मर्दों की निस्बत ज़्यादा नाशुक्री होती हैं, इसलिए चंद अहादीस मज़ीद मुलाहिज़ा फरमाएँ। सिलसिला सहिया हदीस नंबर 1940, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे और मैं अपनी सहेलियों के साथ बैठी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सलाम किया और फरमाया, खुशहाल लोगों की तरह नाशुक्री से बचो। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुशहाल लोगों की नाशुक्री क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुमकिन है तुम में से कोई औरत लंबी उम्र अपने वालिदैन के साथ गैर शादीशुदा रहे, फिर अल्लाह ताला उसे शोहर अता कर दे, फिर किसी दिन गुस्से में आके उसकी नाशुक्री कर बैठे और कहे, मैंने तो कभी तुमसे भलाई देखी ही नहीं। सिलसिला सहिया हदीस नंबर 2018 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उस औरत की तरफ नहीं देखेगा जो अपने शोहर की शुक्रगुजारी नहीं करती, हालांकि वो इसके बगैर रह भी नहीं सकती। तशरीह किए बगैर हदीस पाक के आखिरी अल्फाज को दोहरा रहा हूँ, हालांकि वो इसके बगैर रह भी नहीं सकती। मसनद अहमद की हदीस नंबर 10,044 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
بے شک فاسق لوگ جہنمی ہیں۔ کسی نے کہا اے اللہ کے رسول فاسق لوگ کون ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عورتیں۔ ایک آدمی نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا وہ ہماری مائیں بہنیں اور بیویاں نہیں ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں، لیکن جب ان کو دیا جاتا ہے تو شکر نہیں کرتی، اور جب ان کو آزمایا جاتا ہے تو صبر نہیں کرتی۔ سفر معراج میں جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر دوزخ کے پاس سے ہوا تو وہاں کثیر تعداد میں عورتیں دیکھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال کیا کیا یہ اللہ پاک کی ناشکری تھیں؟ یہاں ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ دوزخ میں لے کے جانے والے اعمال تو اور بھی بہت ہیں، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے بڑی وجہ کی طرف اشارہ فرمایا۔ فرشتے نے جواب دیا یہ اپنے خامند کی ناشکری کیا کرتی تھیں۔ اب فرشتے کے اس جواب میں بھی راز پوشیدہ ہے کہ ہو سکتا ہے وہ اللہ پاک کی تو شکر گزار ہوں لیکن اپنی خامند کی ناشکری ہوں۔ توجہ طلب بات یہ ہے کہ صرف عورتیں ہی ناشکری نہیں بلکہ مرد بھی ناشکرے ہیں۔ چنانچہ اللہ پاک نے بلا تفریق قرآن پاک میں لفظ انسان استعمال کیا۔ سورہ عادیات کی آیت نمبر 6 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے ان الانسان لربہ لکنود، بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے۔ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 34 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ اسی نے تمہیں تمہاری منہ مانگی کل چیزوں میں سے دے رکھا ہے، اگر تم اللہ کے احسان گننا چاہو تو انہیں پورے گن بھی نہیں سکتے، یقیناً انسان بڑا ہی بے انصاف اور ناشکرا ہے۔ مشکات المصابیح حدیث نمبر 2307 میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الحمد یعنی اللہ کی تعریف کرنا شکر کی چوٹی ہے۔ جو بندہ اللہ کی حمد بیان نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا۔ جب ہم کسی سے ملتے ہیں تو حال احوال پوچھتے ہیں اور اکثر جواب میں بڑے پیارے الفاظ سننے کو ملتے ہیں، شکر الحمدللہ۔ سلسلہ صحیحہ کی حدیث نمبر 2759 میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا افضل ذکر لا الہ الا اللہ اور افضل شکر الحمدللہ کہنا ہے۔ آخر میں اللہ پاک کے حضور دعا گو ہوں اور دعا کے الفاظ بھی وہی استعمال کرتا ہوں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان اقدس سے ادا ہوئے۔ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 3830 میں اس حدیث پاک میں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم گناہ گاروں کو ایک بہت ہی پیاری دعا سکھائی ہے، اے میرے رب میری مدد فرما اور میرے مخالف کی مدد مت کر، اور میری تائید فرما اور میرے مخالف کی تائید مت کر، اور میرے لیے تدبیر فرما، میرے خلاف کسی کی سازش کامیاب نہ ہونے دے، اور مجھے ہدایت فرما اور ہدایت کو میرے لیے آسان کر دے، اور اس شخص کے مقابلہ میں میری مدد فرما جو مجھ پر ظلم کرے۔ اے اللہ مجھے اپنا شکر گزار اور ذکر کرنے والا، ڈرنے والا اور اپنا مطیع فرما بردار، رونے اور گڑ گڑانے والا اور رجوع کرنے والا بندہ بنا لے۔ اے اللہ میری توبہ قبول فرما، میرے گناہ دھو دے، میری دعا قبول فرما، میرے دل کو صحیح راستے پر لگا، میری زبان کو مضبوط اور درست کر دے، میری دلیل و حجت کو مضبوط فرما اور میرے دل سے بغض و عناد ختم کر دے۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ نئی تحقیقی ویڈیوز کے ساتھ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ سی یو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔